बुशरा बीबी गिरफ्तार हो चुकी हैं, जेल के अंदर चली गई हैं। इससे पहले टीमें तश्कील दी जा रही थी उनको अरेस्ट करने के लिए। बजाते खुद वो जो है इस वक्त अडियाला जेल पहुंच चुकी हैं। दूसरी तरफ गुज़श्ता रोज़ उन्होंने अडियाला जेल में खान साहब के साथ खड़े होकर कहा कि खान साहब, बहुत से लोग कह रहे हैं कि मैं आपके ख़िलाफ़ कोई बयान दे दूंगी, लेकिन मैं उनको गलत साबित करूंगी जब मैं जेल के अंदर जाऊंगी। समझता हूँ कि उन्होंने बड़ी करेज का मुजाहरा किया है, बहुत हौसले हिम्मत का मुजाहरा किया है और बड़े ऑनरेबली अपने आप को गिरफ्तारी के लिए पेश किया है। तो इसके लिए उनको जितना भी उनको तारीफ़ की जाए कम होगी, क्योंकि वो एक बहादुर खातून। कब तक जेल की सोबतें बर्दाश्त कर पाएंगी बुशरा बीबी साहिबा? ये बात इमरान खान साहब के बारे में कहते थे कि कुछ दिन जेल निकाल नहीं सकेंगे। आज 150 दिन से ज़्यादा हो चुके हैं। पूरे हौसले में वो जेल की हर किस्म की सहूलत बर्दाश्त कर। 14 साल कैद बर्दाश्त कर पाएंगी बुशरा साहिबा? 14 साल कैद इंशाअल्लाह ताला कभी नहीं होगी और इंशाअल्लाह ताला ये फ़ैसले जो हैं अनकरीब सेटिस्फाइड हो जाए। अब इस सज़ा का मुस्तकबिल क्या देख रहे हैं? स्टैंड कर पाएगी ये सज़ा या आप लोग इसको चैलेंज करने जा रहे हैं? क्या करेंगे अब लीगली? देखिए, लीगली तो हम वो कानूनी चाराजोई करेंगे जो हमारे पास आइन और कानून देता है। लिहाजा हम इसके ख़िलाफ़ अपील जितनी जल्दी हो सकेगी हम अपीलें दाखिल करेंगे, कल वाली सज़ा के ख़िलाफ़ भी और आज वाली सज़ा के ख़िलाफ़ भी। और हमें उम्मीद है कि कोई भी जज जिसको बुनियादी इल्म है कानून और आइन का, वो इसको सस्टेन नहीं कर सकता। ये एक्चुअली कोई ट्रायल नहीं हुआ है, बल्कि एक फ्रॉडुलेंट यूज़ ऑफ लॉ था जो कि किया गया। गुज़श्ता रोज़ 10 साल कैद की सज़ा, आज 14 साल कैद की सज़ा। कितना अरसा इमरान खान आपके ख्याल में जेल में गुजारेंगे? ये इंशाअल्लाह ताला इन सज़ाओं के तहत तो वक्त बड़ी जल्दी आएगा जब ये सज़ाएँ जो हैं ये सेटिस्फाइड हो जाएंगी इंशाअल्लाह ताला। बाकी जो उन पर एक जबर और विक्टिमाइजेशन इस वक्त की जा रही है, उसके बारे में भी एक अल्लाह का निज़ाम है, बहुत अरसा नहीं चल सकती। तो बुशरा बीबी भी अंदर जा चुकी हैं, तो उस हवाले से आपको क्या लग रहा है कि बुशरा बीबी कब तक ये सब कुछ बर्दाश्त कर सकती हैं? मैं समझता हूँ कि खान साहब की बेगम होते हुए उनमें भी उतनी ही मुस्तकिल मिजाजी और उतनी ही करेज होनी चाहिए जो कि इमरान खान साहब में है। अच्छा, ये बता दीजिएगा कि बुशरा बीबी को भी नाअहल कर दिया गया है, वो कौन से ओहदे पर थी या उनको नाअहल किया गया है? नाअहल करने का मतलब है कि वो इलेक्शन नहीं लड़ सकती, वो इलेक्शन लड़ भी नहीं रही थी। तो उसका आगे मतलब इमरान खान साहब भी नाअहल उनको किया गया है, तो आप अगर कह रहे हैं कि उनको जल्दी बाहर होंगे तो उसके बाद वो नाअहली के बाद वो इलेक्शन लड़ सकेंगे वो, क्योंकि नाअहल भी किया गया है बाहर आने के बाद? बिल्कुल, इंशाअल्लाह ताला ये ऑर्डर भी सेटिस्फाइड होगा और नाअहली भी सेटिस्फाइड होगी। तो इस तमाम तर प्रोसीजर में आप कह रहे हैं तो ये सेट असाइड हो जाएंगी ये सज़ाएँ, कितना टाइम लग सकता है किस प्रोसीजर में? देखिए, ये तो हाई कोर्ट पर है कितनी जल्दी वो प्रोसीडिंग्स। हमारा काम ये है कि हम जल्द से जल्द अपीलें दाखिल करें। अब बाकी काम फिर हाई कोर्ट का है कि वो जल्द से सुने, क्योंकि हर रोज़ जो इमरान खान साहब और अब बुशरा बीबी जेल में रहेंगी, वो आइन की धज्जियाँ और कानून की धज्जियाँ बिखर रही होंगी। लिहाजा हमें उम्मीद है कि हाई कोर्ट जो है वो आइन और कानून की सही माने में तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। एज ए सीनियर कानूनदान आप क्या समझते हैं कितना टाइम लग सकता है आपके ख्याल में? मैं तो समझता हूँ ये 2 हफ्ते के अंदर सब कुछ हो जाना चाहिए, क्योंकि इतना वाज़ेह केस और क्या हो सकता है जिसमें कोई भी कानून और आइन की पाबंदी नहीं की गई। लेकिन बहरहाल ये फिर हाई कोर्ट पर है कि कितनी जल्दी वो सुनते हैं और कितनी जल्दी वो फैसला करते हैं। हामिद खान साहब, पीटीआई के लिए इस वक्त पै दर पै मुश्किलात आ रही हैं। हम देख रहे हैं कि आए रोज़ उनकी मुश्किलात में मज़ीद इजाफा होता चला जा रहा है। ये मामलात कहाँ पर जाकर रुकेंगे? देखिए, वो कहते हैं जब जुल्म बहुत बढ़ जाता है तो वो मिट जाता है, तो इंशाअल्लाह ताला ये जुल्म ज़्यादा अरसा नहीं चल सकता। तारीख़ बताती है कि जुल्म करने वालों को हमेशा उस जुल्म करने की सज़ा मिली है। लिहाजा ये मज़लूम है इस वक्त और इंशाअल्लाह ताला इन ज़ालिमों से निजात हासिल होगी अल्लाह के निज़ाम में। नवाज शरीफ साहब कहते हैं कि टिट फॉर टैट, माजी में जो कुछ किया गया आज वो बो रहे हैं।
تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ آپ لوگوں کی حکومت میں بھی ایسا کچھ ہوا تھا نواز شریف اور ان کے جو عمران خان کے مخالفین ہیں ان کے ساتھ؟ میں نہیں سمجھتا اس درجہ ہوا تھا، لیکن کچھ زیادتیاں ہوئی ہیں، وہ ایک تاریخ کا حصہ ہیں، لیکن آپ اپنی زیادتی کا بدلہ دوسرے ساتھ اس سے زیادہ زیادتی کر کے لینا چاہتے ہیں. آپ بھول گئے ہیں کہ ایک دن پھر آ جائے گا آپ کے اوپر، جو آپ روتے رہے پچھلے 5 سال میں، پھر آپ کو ایک دفعہ پھر رونا پڑے گا. لہٰذا ہم تاریخ سے کچھ نہیں سیکھتے. نواز شریف صاحب کھل کے بات کیا کرتے تھے کہ صاحب واجہ صاحب یہ کیا کر رہے ہیں. اب آپ کو سب چیز قبول ہو گئی ہیں جس کے خلاف آپ 5 سال سے احتجاج کر رہے تھے. یہی ہماری بدقسمتی کی ہماری تاریخ ہے. اچھا حامد خان صاحب یہ بتائیے گا کہ شاہ محمود قریشی صاحب اس وقت بڑے ڈٹے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. ہم نے ماضی قریب میں دیکھا کہ بہت زیادہ ود ان پارٹی تنقید ہوئی، رانگ نمبر ان کو کہا گیا، لیکن اب جس طریقے سے وہ ڈٹے ہوئے ہیں، کیا ان کے اب تک کی ان کی جو سٹینڈ ہے اس پر کیا کہیں گے؟ میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے بڑی مستقل مزاجی دکھائی ہے. انہوں نے ریزسٹنس بڑی کوشش کی گئی ہے کہ ان کو ون اوور کیا جائے اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے، لیکن اسٹیبلشمنٹ اس معاملے میں ناکام ہوئی ہے، اور انہوں نے جس طرح سٹینڈ اور اپنا کرج دکھائی ہے وہ قابل تعریف ہے. اچھا یہ بتا دیجیے گا کہ اس سے پہلے جب عمران خان صاحب کو کل سزا ہوئی، اس سے پہلے بھی یہ کہا جا رہا تھا وکلا کی جانب سے کہ بہت جلد عمران خان صاحب باہر آ رہے ہیں، کوئی تاریخیں بھی دی جا رہی تھی کہ فلانی ڈیٹ کو آئیں گے. اب بھی آپ کہہ رہے ہیں، اور اب یہ تاثر یہ بھی دیا جا رہا ہے کہ وکلا نے کیس بہت کمزور لڑے ہیں. کیا اب پراپر تیاری سے لڑے جائیں گے اور ان کو واقعی میں باہر جلدی آئیں گے؟ وکلا نے ہرگز کمزور طریقے سے کیس نہیں لڑے. انہوں نے پوری جانفشانی کے ساتھ، محنت کے ساتھ، اور یہاں تک کہ یہ مجبور ہو گئے کہ ہر طرح کے اصولوں کی خلاف ورزی کریں. یعنی جن وکلا نے کیسز محنت سے لڑے تھے، آپ کے سامنے ہے 4 گواہوں کی جو جرح ہوئی ہے اس کو کئی دن لگ گئے. انہیں سمجھ آ گئی ہے کہ جب تک ان کے یہ وکلا کیس کر رہے ہیں یہ جلد ٹرائل ختم نہیں ہوگا. لہٰذا ان سارے وکلا کو باہر بٹھا کے اپنی مرضی کے وکلا لا کے اور الٹی سیدھے جرح کر کے بات ختم کر دی. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ وکلا نے جو جینون وکلا تھے، جیسے سلمان صفدر ہیں، جیسے اور ان کی ٹیم تھی، انہوں نے بڑا اچھا کیس لڑا ہے. اور ایک بہت بڑی ناانصافی، غیر قانونی ناانصافی ہوئی کہ ان کو رستے سے ہٹا کر اپنے مسپسند وکلا لگا کر جلدی ٹرائل کو، یعنی سوچیں کہ 2 دن میں 18 گواہ ان کی جرح بھی ہو گئی، جو کہ اتنے ٹیکنیکل کویشچنس تھے. یہ تو اگلے کم از کم 2 مہینے لگنے تھے ان کی جرح پر، لیکن یہ اس لیے ان کو رستے سے ہٹایا گیا کہ وہ کمپیٹنٹ وکیل تھے. ان کو اپنی مرضی کے وکیل چاہیے تھے جو کیس کو بگاڑ دے یا کیس کو ٹھیک طرح چلا نہ سکے. سر یہ بتائیے گا کہ الیکشن کا آخری ماحول ہے، تحریک انصاف کو جس طرح جکڑا گیا، ابھی انٹرا پارٹی انتخابات پہ آج کوئی تحریک انصاف سوچ رہی تھی کہ یا انتخابات میں ان کے امیدوار آزاد ہوں گے تو اس سے نکلا جائے. پھر یہ سزائیں ہو گئیں، ہر طرف سے تحریک انصاف کو میسج دیا جا رہا ہے کہ وہ جہاں سے بھی نکلے گی تو وہاں سے جھگڑا جائے گا. کیا اس پہ پالیسی ہوگی آپ کی؟ دیکھیے، تحریک انصاف اور ان کے لیڈران ان چیزوں سے بدتر ہیں، اور وہ ہرگز پرواہ نہیں کرتے. ہر طرح کا ظلم برداشت کر رہے ہیں، ہر طرح کی زیادتی، ہر طرح کا جبر برداشت کیا جا رہا ہے. تو انشاءاللہ تعالی تحریک انصاف بطور پارٹی کے اور اس کی بطور لیڈرشپ کے مضبوط اور بالکل پوری طرح ڈٹرمنڈ ہے کہ ہم نے اپنی سیاسی جماعت کو لوگوں کے لیے آگے لے کے جانے کے لیے کوشش کی.